क्या आप 30 में से 30 इस्लामिक सवालों के सही जवाब दे सकते हैं? आइए अपनी इस्लामिक जानकारी को अभी टेस्ट कीजिए और वीडियो के अंत में अपना स्कोर कमेंट में जरूर बताइए। सवाल 1, इस्लाम का पहला स्तंभ क्या है? ए नमाज, बी रोजा, सी कलिमा, डी ज़कात। सही जवाब सी कलिमा। सवाल 2, मुसलमानों पर दिन में कितनी नमाज फर्ज है? ए 3, बी 4, सी 5, डी 6। सही जवाब सी 5। सवाल 3, कुरान की पहली सूरह कौन सी है? ए सूरह इखलास, बी सूरह फातिहा, सी सूरह यासीन, डी सूरह बकरा। सही जवाब बी सूरह फातिहा। सवाल 4, आखिरी नबी कौन है? ए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, बी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, सी हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डी हजरत नूह अलैहिस्सलाम। सही जवाब सी हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल 5, रमज़ान में कौन सा काम फ़र्ज है? ए हज, बी रोज़ा रखना, सी उम्रा, डी नफल नमाज। सही जवाब बी रोज़ा रखना। अगर आपने अभी तक सभी जवाब सही दिए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सवाल 6, काबा शरीफ कहाँ है? ए मदीना, बी ताइफ, सी मक्का, डी यमन। सही जवाब सी मक्का। सवाल 7, ज़कात किस पर फ़र्ज होती है? ए हर मुसलमान पर, बी सिर्फ बच्चों पर, सी मालदार मुसलमान पर, डी सिर्फ इमाम पर। सही जवाब सी मालदार मुसलमान पर। सवाल 8, कुरान किस महीने में नाजिल होना शुरू हुआ? ए मुहर्रम, बी शाबान, सी शव्वाल, डी रमज़ान। सही जवाब डी रमज़ान। सवाल 9, जन्नत का दरवाज़ा रोज़ेदारों के लिए किस नाम से है? ए अर्रैयान, बी बाबुस्सलाम, सी बाबुर्रहमा, डी बाबुत्तौबा। सही जवाब ए अर्रैयान। सवाल 10, नमाज में किबला किस दिशा में होता है? ए उत्तर, बी दक्षिण, सी काबा शरीफ की ओर, डी पूर्व। सही जवाब सी काबा शरीफ की ओर। सवाल 11, इस्लाम में कितने स्तंभ हैं? ए 3, बी 4, सी 5, डी 6। सही जवाब सी 5। सवाल 12, हज किस महीने में किया जाता है? ए रजब, बी रमज़ान, सी जिलहज्जा, डी सफ़र। सही जवाब सी जिलहज्जा। सवाल 13, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कौन थे? ए पहले इंसान और नबी, बी सहाबी, सी बादशाह, डी फरिश्ता। सही जवाब ए पहले इंसान और नबी। सवाल 14, अजान देने वाले पहले सहाबी कौन थे? ए हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु, बी हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु, सी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु, डी हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाहु अन्हु। सही जवाब डी हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाहु अन्हु। सवाल 15, कुरान में कुल कितनी सूरा हैं? ए 112, बी 113, सी 114, डी 115। सही जवाब सी 114। आधे सवाल पूरे हो चुके हैं। क्या आप 30 में से 30 सही कर पाएंगे? सवाल 16, इस्लाम में सबसे पवित्र किताब कौन सी है? ए तौरात, बी इंजील, सी जबूर, डी कुरान। सही जवाब डी कुरान। सवाल 17, मदीना का पुराना नाम क्या था? ए कूफा, बी यसरिब, सी बसरा, डी ताइफ। सही जवाब बी यसरिब।
سوال 18، پہلی وحی کس گفا میں آئی تھی؟ اے سور، بی احد، سی ہرا، ڈی نور۔ صحیح جواب سی ہرا۔ سوال 19، شب قدر کس مہینے میں آتی ہے؟ اے رجب، بی رمضان، سی سفر، ڈی محرم۔ صحیح جواب بی رمضان۔ سوال 20، عید الفطر کب منائی جاتی ہے؟ اے رمضان کے شروع میں، بی حج کے بعد، سی محرم میں، ڈی رمضان کے انت میں۔ صحیح جواب ڈی رمضان کے انت میں۔ تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ سوال 21، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کا نام کیا تھا؟ اے یعقوب علیہ السلام، بی یوسف علیہ السلام، سی اسماعیل علیہ السلام، ڈی ہارون علیہ السلام۔ صحیح جواب سی اسماعیل علیہ السلام۔ سوال 22، اسلام میں سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ اے چوری، بی جھوٹ، سی غیبت، ڈی شرک۔ صحیح جواب ڈی شرک۔ سوال 23، مسلمانوں کی پوتر رات کون سی مانی جاتی ہے؟ اے شب قدر، بی شب برات، سی عید کی رات، ڈی جمعے کی رات۔ صحیح جواب اے شب قدر۔ سوال 24، جمعے کی نماز سپتاہ کی کس دن ہوتی ہے؟ اے گروار، بی شکروار، سی شنیوار، ڈی رویوار۔ صحیح جواب بی شکروار۔ سوال 25، اسلام میں پرمکھ روپ سے کتنے فرشتوں کا ذکر ملتا ہے؟ اے 2، بی 3، سی 4، ڈی 5۔ صحیح جواب سی 4۔ سوال 26، حضرت نوح علیہ السلام کو کس چیز کے لیے جانا جاتا ہے؟ اے تلوار، بی کتاب، سی محل، ڈی کشتی۔ صحیح جواب ڈی کشتی۔ سوال 27، اسلام میں پہلی مسجد کون سی مانی جاتی ہے؟ اے مسجد نبوی، بی مسجد حرم، سی مسجد الاقصی، ڈی مسجد قباء۔ صحیح جواب ڈی مسجد قباء۔ سوال 28، اسلام میں دان کو کیا کہتے ہیں؟ اے سجدہ، بی صدقہ، سی صبر، ڈی سلام۔ صحیح جواب بی صدقہ۔ سوال 29، قرآن کس بھاشا میں نازل ہوا؟ اے فارسی، بی ترکی، سی اردو، ڈی عربی۔ صحیح جواب ڈی عربی۔ سوال 30، اللہ کے کتنے مشہور نام ہیں؟ اے 50، بی 70، سی 99، ڈی 100۔ صحیح جواب سی 99۔ ماشاء اللہ۔ اب کامنٹ میں بتائیے کہ آپ نے 30 میں سے کتنے سوالوں کے صحیح جواب دیے۔ اگر آپ کا سکور 25 سے زیادہ ہے تو آپ اسلامک جانکاری میں کافی اچھے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔